बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दस्तक के साथ मैं हूं जावेद इकबाल। मुल्क में जो सियासी मामलात चल रहे हैं और जो सियासी हालात चल रहे हैं और सियासी दर्जा हरारत बढ़ा हुआ है, अब उस पूरे पस मंज़र के अंदर हुकूमत ने यह फ़ैसला किया है कि मुल्क में जो भी अफरा तफरी फैलाएगा, इंतशार फैलाएगा या फिर इंतशार का बाइस बनेगा तो उसके ख़िलाफ़ सख्ती से निमटा जाएगा। ये सारा जो मामला है ये हम उस पस मंज़र में देख रहे हैं कि जिसमें हमने देखा कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान अदालत में उन्होंने पेश होना था, फिर उनके साथ कारकुन आए और वो कारकुन जो है वो पुलिस के साथ उनका तसादुम हुआ और फिर जो हालात हमें दिखाई दिए वो सबके सामने हैं। लाहौर के अंदर भी ऐसा ही कुछ हुआ और दोनों तरफ से एक दूसरे पर इल्ज़ामात आयद किए गए, लेकिन पंजाब हुकूमत ने यह कहा कि जो गिरफ्तारियां ज़मान पार्क से हुई हैं उसने कई अहम सवालात पैदा कर दिए हैं। हुकूमत ये भी कहती है कि बहुत से लोग दिहाड़ीदार थे और हुकूमत ये भी कहती है कि साबिक जो कलदम तंजीमें हैं उससे ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी ज़मान पार्क में मौजूद थे। लेकिन यकीनी तौर पर पाकिस्तान के सियासी माहौल के लिए ये जो कुछ वाक़यात हमने माज़ी करीब में देखे वो यकीनी तौर पर नुकसानदेह हैं। दोनों तरफ से दर्जा हरारत बढ़ चुका है और ऐसे में हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के दो सूबों के अंदर इंतखाबात का भी मामला है। यही जो अमन व अमान की सूरत हाल है फिर इंतखाबात के लिए भी मसाइल पैदा कर सकती है, क्योंकि हुकूमत ये कहती है, बहरहाल निगरान हुकूमत भी ये कहती है कि वक्त पर ही इंतखाबात होंगे। अब ये सारी सूरत हाल से निमटने के लिए वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास हुआ जिसमें ये फ़ैसले हुए और फिर अब एक और जो अहम पेशरफ्त हुई है वो ये है कि पार्लियामान का मुश्तरका इजलास भी कल तलब कर लिया गया है जिनमें इन सारे मामलात पर गौर होगा। ये जो एक गुमगू की कैफियत है, सियासी गुमगू की कैफियत है, इससे हम कैसे निकलेंगे, आज हम अपने प्रोग्राम में ये सवाल उठाएंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून से राना एहसान अफजल खान। राना साहब आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं गुफ्तगू में। तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं इब्राहिम खान साहब, आपको भी खुशामदीद। सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार सना मिर्ज़ा भी हमें ज्वाइन कर रही हैं। सना आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं इस गुफ्तगू में। सबसे पहले राना एहसान साहब, हुकूमत ने तो ये फ़ैसला कर लिया है, आप समझते हैं कि लेटर एंड स्पिरिट में अब इस पर अमल होगा, चाहे जहाँ से भी उसका ताल्लुक़ हो, किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक़ हो, लेकिन अगर वो इंतशार का बायस है मुल्क में जो इस वक्त एक खुसूसी सूरत हाल है इसमें, तो फिर यकीनी तौर पर उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पाकिस्तान के अंदर एक तमाशा बनाया जा रहा है अदालती अहकामात का, और फिर जो रियासत की जो फोर्सेस हैं, जो बाजू हैं, उनके साथ एक लड़ाई झगड़े का माहौल, और इनकरेज किया जा रहा है इनोसेंट सपोर्टर्स को कि वो आगे आएं और लड़ें रियासत के जो कह लें कि जो कानून है, जो कानून नाफिज कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे, वो कोई उनका अपना वो दिल का शौक नहीं पूरा कर रहे, वो अदालती अहकामात अगर पूरे कर रहे हैं तो एक जमात जो है वो नो गो एरिया बना देती है। फिर एक जमात जो है वो पथराव करती है 15-20 उन एहलकारों पे जिनके पास वेपन्स नहीं है। फिर आप देखते हैं कि पेट्रोल बम गिराए जाते हैं। फिर आप देखते हैं कि पुलिस के जो व्हीकल्स हैं उनको जला दिया जाता है, एक पुलिस चौकी जला दी जाती है। और फिर यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं वो एडमिट करती हैं कि हमारे लोग जो हैं पेट्रोल बम फेंक रहे हैं और हमें इस चीज को रोकना है। लेकिन उसके बावजूद वो जमात जो है वो दावत देती है अपने जो वर्कर्स को कि वो वहां पहुंचे और लड़ाई झगड़ा करें ताकि एक माहौल जो है वो कशीदा बने। तो ये एक हद होती है। और इससे पहले भी अगर आप आ जाएं तो आपने देखा कि आलमी साजिश का एक जो है वो फेक प्रोपोगेंडा किया गया, जिसके अंदर जाहिर सी बात है जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, जो रियासत है, उसको भी उस जद में लाया गया कि वो सारे इस आलमी साजिश का हिस्सा बने, और फिर आप उससे बिल्कुल मुकर गए। तो ये एक बहुत बड़ा, ये एक ऐसा इकदाम है जो कि रियासत को चैलेंज कर रहा है। फिर इसी तरीके से आप IMF को खत लिख देते हैं, एक तकसीम की सियासत करते हैं, लोगों को गुमराह करते हैं, और फिर चाहते हैं कि जिले शाह जैसे जो इंसिडेंट्स हैं वर्कर्स की, इनोसेंट वर्कर्स की जानें चली जाएं और उस पर सियासत की जाए। तो जाहिर सी बात है हुकूमत जो है उसने बिल्कुल एक बैकफुट रखा है
اور کوشش کی ہے کہ لوگوں کے جانی ضیاء نہ ہو, اور آگے بھی یہی کوشش ہوگی کہ نہ ہو, لیکن ایک لمٹ ریچ ہو چکی ہے نفرت کی سیاست کی, تقسیم کی سیاست کی اور اشتعال پھیلانے کی. تو ظاہر سی بات ہے حکومت اب سوچ رہی ہے کہ یہ جو ہے ملک کی معیشت کے لیے بھی نقصان دہ ہے, ملک کی جو ایک کہہ لیں کہ جو سیاسی ماحول ہے اس کے لیے بھی نقصان دہ ہے, اینڈ وی ہیو ٹو پٹ اے اسٹاپ ٹو اٹ. ابراہیم خان صاحب آپ بتائیے, اب کیوں آپ کے ورکرز جو ہیں وہ ریٹ کو چیلنج کرتے ہیں, ریاست کی ریٹ کو کیوں چیلنج کرتے ہیں آپ لوگ؟ اور اگر یہی جو پیشیاں ہو رہی ہیں اگر یہ پرامن طریقے سے ہوں اور ایک پیسفل طریقے سے ہوں, بہتر نہیں ہوگا؟ یہ تو آپ کی لیڈرشپ کے لیے بھی بہتر ہے, آپ کی سیاست کے لیے اور آپ کے کارکنوں کے لیے بھی بہت بہتر بات ہے. آپ نے ابھی اپنے انٹرو میں ابھی بتایا تھا کہ جو گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ جی اس میں کالعدم تنظیموں کے لوگ شامل ہیں. ابھی رانا صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ان کے انوسینٹ ورکرز اس میں ہیں. پہلے تو یہ فیصلہ کر لیں کہ وہ انوسینٹ ورکرز ہیں یا واقعی وہ کسی دہشت گرد تنظیم سے تعلق رکھتے ہیں. ایک دوسرا یہ ہے, پاکستان کی ہسٹری میں آج تک ایسا نہیں ہوا کہ ایکس پرائم منسٹر آف پاکستان پہ ود ان اے اسپین آف 6 to 8 months انہوں نے 100+ مقدمات بیس لیس جھوٹے جو ہیں, فاشزم کی انتہا ہے کہ وہ مقدمات درج کر دیے یہ ہیں. 100+ کون سے مقدمات ہیں؟ یہ عمران خان کی آپ سیاست کو 100+ کون سے مقدمات ہیں ابراہیم خان صاحب؟ یہاں تو ٹوٹل جو گن چن کے یہ 6 مقدمات بنتے ہیں. میں ان میں جو مقدمات ہیں جی, اس میں جیسے یہ ضلع شاہ کا ابھی بتا رہے تھے, ضلع شاہ کو پولیس اٹھا کے لے گئی تھی, اس کے بعد پولیس نے 302 کا پرچہ جو ہے وہ عمران خان صاحب پہ دے دیا اس کی ڈیتھ کا. بعد میں کہا کہ نہیں جی یہ تو ایکسیڈنٹ ہوا تھا. لیٹس سے کہ ایکسیڈنٹ ہوا تھا, ٹھیک ہے, ہم نہیں چاہتے کہ انہوں نے ٹارچر کر کے اس کو شہید کیا, یا چھوڑیں اس بات کو. انہی کے مطابق اگر وہ ایکسیڈنٹ سے اس کی ڈیتھ ہوئی تھی تو عمران خان صاحب پہ 302 کا پرچہ دینا تھا. مقصد ہے ان کی کوئی انٹینشن جو ہے, آ کے انہوں نے اچھی بھلی چلتی ہوئی اکانومی کو 6% GDP سے اٹھا کے اس کو 0 پہ لے کے آ گئے ہیں. ملک کے معاشی حالات انہوں نے اس حد تک ابتر کر دیے ہیں کہ ملک میں اس وقت ایک عام آدمی جو مزدور ہے اس کے پاس 2 وقت کی روٹی کے پیسے نہیں ہیں. اتنی کساد بازاری اور اتنی مہنگائی ہو گئی ہے کہ اب درمیانے جو مڈل کلاس ہے اس کا جینا بھی اس وقت حرام ہوا ہے. جب تک ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی اس وقت تک اکنامک سٹیبلٹی نہیں آ سکتی. اس میں انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ آ جائیں اسمبلیز میں, ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کرتے ہیں. ہم ایگری کر گئے کہ اوکے ہم آ رہے ہیں. جب ہم گئے تو انہوں نے فوری طور پہ 30 35 40 کی وہ سلاٹس بنا کے اور ان کو جو ہے جی وہ کہہ دیا کہ جی ان کے استعفے قبول ہو گئے. پھر عدالت میں گئے تو عدالت نے وہ ڈی نوٹیفیکیشن کے وہ جو ہے اس کے وہ کینسل کر دیے الیکشن کمیشن کے. تو اسپیکر صاحب بولے کہ جی میرے دے آرڈر کو تو نہیں کینسل کیا, میں ابھی ان سے ایک طرف کہتے ہیں ہم بات کرنا چاہتے ہیں, ہمارے ساتھ بیٹھیں اور ہمارے ساتھ بات کریں, پولیٹیکلی ایشوز کو پولیٹیکل مینرز میں بیٹھ کے ریزالو کریں, اور دوسری طرف سے جو ہے ان کی جو کال و فیل کا تضاد ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. جس طرف یہ ملک کو لے کے جانا چاہ رہے ہیں, میں تو فرام ڈے 1 میرا ایک پرائیویٹ ٹی وی چینل پہ انٹرویو تھا 11 اپریل کو. 9 کو انہوں نے غالباً ہمیں ہٹایا تھا, تو 11 کو میرا انٹرویو تھا اور میں اس کو بتایا تھا کہ یہ ایک فورن ایجنڈا ہے جس کی تکمیل ہے 3 سٹیج. نمبر 1, پاکستان کو جو ہے معاشی طور پہ جو ہے وہ کرپل کرنا ہے, بینکرپسی کی طرف لے کے جانا ہے. سیکنڈلی, اس پوزیشن میں پھر پاکستان کو جس طرح وہ اسحاق ڈار صاحب نے بیان دیا ہے کہ جی وہ کہہ رہے ہیں میزائل پروگرام روکیں, یہ کریں وہ کریں, بیسیکلی یہ سٹیپ ہے ٹورڈز ہمارے جو اسٹریٹجک ایسٹس ہیں اس کو یہ نیگوشیٹ کر کے اور یہ ہمارے سے لینا چاہتے ہیں کہ مسلمان ہو کہ تمہاری کیسے جرت ہے کہ تم نیوکلیئر کیپیبل رہو. اور یہ یہیں پہ کام ختم نہیں ہوتا, اس سے پھر یہ آگے نکلیں گے. انسرجنسی آلریڈی کچھ چل رہی ہے بلوچستان میں. بلوچستان کو یہ علیحدہ کرنا چاہ رہی ہیں وہ باہر کی قوتیں, کس لیے کہ جو چائنا کا یہ انیشیٹو ہے سی پیک کا 1 بیلٹ 1 روڈ والا, ادھر وہ رشیا تک جاتا ہے نارتھ میں, اور پاکستان سے اوریجن اس کا تھرو چائنا پاکستان
अफ़गानिस्तान, सेंट्रल एशिया एंड रशिया, और दूसरा रूट आपका जो है वो पाकिस्तान, ईरान और उससे आगे जो है टर्की एंड देन एक्सेस टू यूरोप। तो उसमें जो मेजर पावर्स हैं पाकिस्तान दुनिया की, तो उनके लिए ये डाइजेस्टेबल नहीं है। और पाकिस्तान ही वो जगह है जहाँ से कुदरत ने हमें जोग्राफिकली ऐसी जगह पे खड़ा बनाया है। अच्छा इब्राहिम साहब, कि ये आप सारी इस पे बात कर रहे हैं वही implementation नहीं होनी है, और उसी फॉरेन एजेंडे की आप बात कर रहे हैं कि जो इमरान खान साहब पहले कहते थे और उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसी कोई साजिश नहीं है। मैं आता हूं दोबारा आपकी तरफ। सना आप बताइएगा कि ये जाहिर है कि एक गंभीर सूरत हाल तो है। अपोजिशन जो है वो एहतजाज भी करती है, वो तोड़ फोड़ भी करती है, जाहिर है वो अपने लीडर के साथ आगे जाती है, लेकिन अदालतों में जब वो पेश होते हैं तो फिर वो उनका तसादुम होता है, वायलेंस होती है, तशद्दुद होता है। ऐसी सूरत में क्या ही बेहतर ना हो कि जो सियासी लीडरशिप है वो ये फैसला करे कि वो कानून का सामना करे। अगर वो समझते हैं कि इल्ज़ामात गलत हैं तो कानून के अंदर भी रेमेडीज मौजूद हैं। देखिए, थैंक यू सो मच जावेद मुझे इनवाइट करने के लिए। मैं पर्सनली वैसे आपके सवाल से पहले इब्राहिम साहब की बड़ी रिस्पेक्ट करती हूँ, बड़े डिसेंट पॉलिटिशियन हैं और बहुत मैच्योरली बात करते हैं, लेकिन इन्होंने बहुत सारी कंट्रोवर्शियल बातें की हैं जिस पे मैं बड़ी हैरान हूँ कि उनकी प्रैक्टिकल ग्राउंड पर स्टैंडिंग कुछ नहीं है। जिन चीजों के बात ये जिक्र कर रहे हैं, सी पैक के हवाले से ये बात कर रहे हैं, पाकिस्तान की इकोनॉमी के हवाले से बात कर रहे हैं। मैं जल्दी से दो बातें सिर्फ कहना चाहूंगी। इन्हीं की पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में इनके दो गुजरा थे जिन्होंने सी पैक को कंट्रोवर्शियल बनाया था, और उसके बाद 2 साल तक चीन ने हमसे सीधे मुंह बात नहीं की थी। इन्हीं के गुजरा ने कहा था कि हम सी पैक के मुआहदों को दोबारा देखेंगे, उनको असर उन पे गौर करेंगे, उनको दोबारा रीचेक करेंगे कि कहीं उसमें करप्शन या कुछ और मसले तो नहीं है। इन्हीं की गवर्नमेंट के कहे हुए स्टेटमेंट्स और इनके गुजरा के कहे हुए स्टेटमेंट्स की वजह से चीन बैकआउट कर गया था। फिर उसके बाद इकोनॉमी की बात करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि नून लीग की जब गवर्नमेंट गई थी तो 25-26 हजार अरब के करीब कर्जा छोड़ के गई थी। इन्होंने उसको 45,000 या 46,000 अरब के ऊपर पहुंचा दिया। फॉरेन रिजर्व्स की बात करते हैं तो ये कितने 6 या 7 अरब डॉलर छोड़ के गए थे। उसके अलावा जो थे वो कमर्शियल बैंकों के पास थे जो 16 अरब डॉलर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट कोट करती है। तो मेरा ख्याल है कि प्रैक्टिकल ग्राउंड पे सोचना चाहिए। सितंबर अक्टूबर में आईएमएफ का एग्रीमेंट होना था। शौकत तरीन साहब की जो ऑडियो कॉल है वो रिकॉर्ड पर मौजूद है कि केपी में वो क्या इंस्ट्रक्शन दे रहे थे कि आपने क्या करना है, जिसकी वजह से वो आईएमएफ का मुआहदा खराब भी हुआ और जाते जाते पेट्रोल की कीमत कम कर गए, एक और डिजास्टर पैदा करके चले गए। तो प्रैक्टिकल ग्राउंड पर कुछ चीजों को भी सामने रखना चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करके गई है। अब आते हैं आपके दूसरे क्वेश्चन की तरफ जो आपने कहा कि सियासी जमातें। मैं इसमें क्योंकि आपके मौजूद पैनल में नून लीग के रिप्रेजेंटेशन भी है, मैं ये कहना चाहूंगी कि नून लीग हो या पूरी पीडीएम हो, उनके पास इस वक्त कोई स्ट्रैटेजी मौजूद नहीं है। काउंटर स्ट्रैटेजी बहुत दूर की बात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पॉलिसीज कर रही है, मैं कहती हूं कि पाकिस्तानी शहरी कानून के पीछे चलता है, लेकिन मैंने पाकिस्तान की तारीख में शायद ही पहली दफा यह देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद के पीछे कानून चल रहा है। वो जब कहते हैं मुझे कोर्ट में पेश होना है, कोर्ट उनको बुला लेती है। वो जब कहते हैं मैंने पेश नहीं होना, वो नहीं बुलाते। इन्होंने हवाला दिया 95 या 100 केसेस का। टोटल 6 केसेस है जो कि पंजाब के अंदर रजिस्टर्ड है, उसमें से 2 में रिलीफ मिल चुका है और 4 टोटल केसेस मौजूद हैं। इसके अलावा भी तकरीबन जो 75-76 केसेस की बात की जाती है उसमें इनडायरेक्टली 35 केसों में खान साहब का नाम आया है। बाकी केसेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमाओं के हैं जो खान साहब कहते हैं कि जी मेरे अपने केसेस हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि पहले तो ये चेक कर लेना चाहिए। फिर जो केसेस भी हैं उन केसेस में खान साहब पेश कब होते हैं। खान साहब की तरफ से ये कहा जाता है मुझे थ्रेट्स मौजूद है। मेरा सवाल ये है कि खान साहब रैलियों की क़यादत कर लेते हैं। सियासी लीडरशिप की जो आपने बैठने की बात की है, तो सियासी लीडरशिप भी इनके साथ डुअल तरीके से काम कर रही है। एक तरफ कहते हैं कि जी बातचीत कर ले, फिर पार्लियामेंट का दरवाजा बंद कर देते हैं। इनको अगर बातचीत करनी है तो ऑब्वियसली दोनों तरफ से हाथ आगे बढ़ाना पड़ेगा और ऑब्वियसली इसमें कोई चॉइस नहीं है। खान साहब का प्राइमरी टारगेट ये था कि इलेक्शन हो। मेरा सवाल आज भी इन दोनों जमातों के इन दोनों रहनुमाओं से यह है कि क्या इलेक्शन 28 अप्रैल, 28 मई और 30 अप्रैल को आपको होता हुआ नजर आ रहा है? बिल्कुल ऐसा नहीं है और खान साहब भी अंडरस्टैंड कर चुके हैं कि इन तारीखों में इलेक्शन नहीं होना, क्योंकि ना तो वो इलेक्शन मोड में है और ना ही उनकी जमात इलेक्शन मोड में है। वो इस वक्त सिर्फ एग्रेसिव पॉलिटिक्स करना चाहते हैं और सिर्फ इस वक्त की मौजूदा हुकूमत को प्रेशराइज करना चाहते हैं और उसकी वजह सिर्फ एक है कि उनको केसेस में रिलीफ मिल जाए। और इस वक्त की जो मौजूदा हुकूमत है मुझे उसकी कोई हिकमत अमली समझ नहीं आती है। अगर उनकी हिकमत अमली होती तो यकीनन लाहौर में जो हमने 4 रोज तमाशा होते हुए देखा,
कोर्ट्स के बाहर इस्लामाबाद में हमने जो तमाशा होते हुए देखा, शायद हम वो ना देखते। खान साहब को गिरफ्तार करना इतना मुश्किल काम नहीं था, लेकिन जिस तरीके से उसको मैनिपुलेट किया गया सिचुएशन को, उसमें नून लीग का भी एक हल्का था जो ये समझता था कि अगर प्रैक्टिकल ग्राउंड के ऊपर सिचुएशन खराब कर दी जाए तो इलेक्शन को डिले किया जा सकता है। और ये वही बात थी जो कि यास्मीन राशिद साहिबा ने अपनी टेलीफोन ऑडियो कॉल जो लीक हुई है उसमें कही। तो मेरा अपना ख्याल यह है कि खुद पीडीएम भी ये नहीं चाहती है कि वो खान साहब के साथ बैठे। और ऑब्वियसली खान साहब पहले एक दफा ये कहते हैं कि मैं तमाम लोगों के साथ बैठने को तैयार हूं, लेकिन मैं चोर लुटेरों के साथ नहीं बैठूंगा। और फिर अगली सांस में 2 रोज के बाद वो अपना स्टेटमेंट बदल लेते हैं। ये तो मेरा ख्याल ये कह रही है हैं कि सना कि लीडरशिप लेटर एंड स्पिरिट में ही होना चाहिए। जब आप ये करते हैं और जब आप ये कहते हैं कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, बातचीत के लिए तैयार हैं, तो वो अमली शक्ल में उसकी अमली शक्ल सामने आनी चाहिए, न कि सिर्फ आप दावा कर दें और उसके बाद आप कहें कि नहीं अब तो बातचीत नहीं हो सकती, मैं इनके साथ बैठने को तैयार नहीं, मैं इनके साथ बैठने को तैयार नहीं। राना एहसान साहब, आप फरमाइएगा। ये पॉइंट इब्राहिम खान साहब ने भी उठाया, सना ने भी उठाया कि वो तो हम बात करना चाह रहे हैं, अपोजिशन कहती है, लेकिन हमारे इस्तीफे कबूल हो गए। देखें, इस्तीफे जब इनके कबूल हुए तब इन्होंने 2 असेंबलियां डिसॉल्व कर दी थी, और फिर इनका जो मकसद था वो असेंबलियों में आना इसलिए नहीं था कि पाकिस्तान के मसाइल के ऊपर ये वहां कोई बिल लेके आते या बिल को सपोर्ट करते या कमेटियों में अपना किरदार अदा करते। वहां भी इनका जो एजेंडा था वो इंतशार फैलाना ही था, क्योंकि वो साबित हो गया कि जब आपने 2 चलती असेंबलियों को इस चीज के खिलाफ के 99% इनके अपने जो साथी थे, पार्लियामेंटेरियंस थे, वो नहीं डिसॉल्व करना चाहते थे, एक आदमी ने अपनी ख्वाहिशात पूरी करते हुए 2 असेंबलियां डिसॉल्व कर ली। तो और दूसरा देखें, ये इस्तीफों की सियासत इन्होंने धरने में भी की, ये कब से करते आ रहे हैं। जब इस्तीफे आप देते हैं तो वो कबूल भी हो सकते हैं, तो ये चीज भी मेरे ख्याल से जो है वो इस्टेब्लिश हो गई, और आइंदा शायद इस्तीफों की धमकियों के ऊपर जो है वो सियासत नहीं की जाएगी। देखिए, दूसरा ये कि बातचीत होनी चाहिए है, लेकिन बातचीत नहीं हुई। जो 4 साल इमरान खान प्राइम मिनिस्टर था, तो तब मिसाके मईशत की बात शहबाज शरीफ ने की, तब ऑपोजिशन लीडर थे। कोरोना पे भी हम मिलने गए इनके पास, घंटा बैठे, लेकिन इनकी बातें सुनी। जब हमारे बोलने की बात आई तो ये उठ के चले गए। इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जो हम मांग रहे थे वो की नहीं, और फिर अपनी बुलडोज कर दी, तो कोई बातचीत नहीं हुई। और नैब के जरिए इन्होंने पूरी ऑपोजिशन को जो है दीवार के साथ लगा दिया। वो अलहदा इशू है कि उनको ब्लैकमेल किया गया, नैब चेयरमैन को ऑर्डिनेंस के जरिए उनकी नौकरी जो है वो बढ़ाएगी। तो फासिज्म का एक इंतहा हमने देखी। फिर जब ये ऑपोजिशन में आ गए तो हमने मिसाके मईशत की बात की, इन्होंने रद्द कर दी। हमने जब कहा कि ये अब टेररिज्म है तो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कर दे, हमने जो है परवेज खटक को अप्रोच किया, हमने जो है वो असद कैसर को अप्रोच किया, इन्होंने रद्द कर दिया, मजाक बना दिया। और फिर जो इन्होंने सियासत की तकसीम की, नफरतों की, पिछले 11 महीने में इन्होंने कहा कि मैं दहशतगर्दों से बात कर लूंगा, अलैदगी पसंदों से बात कर लूंगा, इन चोरों से बात नहीं करूंगा। और अभी भी वो अपनी एक तकरीर जो है एक दिन कुछ और कहते हैं, अगले दिन कुछ और कहते हैं। तो मैं नहीं समझता कि इमरान खान बात करने के लिए तैयार हैं। हमारी जो ऑफरें थी उनको रद्द कर दी, और एक हद होती है। अब देखें, अब आपने गवर्नमेंट की रिट चैलेंज करना शुरू कर दी है, अब आपने एक नफरतों तकसीम की सियासत, लेकिन फिर भी मैं समझता हूं, देखिए मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है कि बातचीत ही रास्ता है, लेकिन रुकावट अगर कोई बना रहा है और कोई बन सकता है आगे भी जाके, वो इमरान खान ही है। क्योंकि उसका नैरेटिव ये है कि मैं अच्छा हूं, बाकी सब गुनाहगार हैं, हमने इनके खिलाफ जहाद करना है, बाकी सब मिट्टी से मिले हुए गंदे लोग हैं। और जब वो हमारे साथ बैठेंगे तो उनका नैरेटिव खत्म हो जाता है, और तो कुछ नहीं उनके पास ये प्रोपेगेंडा के अलावा और कुछ नहीं है, झूठे बयानियों के अलावा और कुछ नहीं है। और फिर जब वो हमारे से बातचीत करेंगे तो वो एक चीज जिस पे उन्होंने अपनी सियासत जिंदा रखी हुई है वो खत्म हो जाएगी। तो ये आड़े आई हुई है चीज बातचीत के दरमियान। ठीक है। हमें इस वक्त टेलीफोन लाइन पर साबिक सेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान कंवर दिलशाद साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं। कंवर साहब, आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। कंवर साहब, आप फरमाइएगा, केसेस हैं इमरान खान साहब के हवाले से, इमरान खान साहब अदालतों में पेश होते हैं, अदालतों में पेश तो वो नहीं हो पाते, उस तरह से जाते हैं, कारकुन साथ होते हैं, वायलेंस हो जाती है, तशद्दुद हो जाता है, और उसके बाद हाजिरी लग जाती है और केसेस खत्म हो जाते हैं। ये अगर सिलसिला इसी तरह चलता रहा तो ये क्या मामलात होंगे, बजाय इसके कि कानून के सामने अपने आप को सरेंडर किया जाए या इसी तरह के मामलात को आगे बढ़ाया जाए? हमारी जो अदलिया का जो सिस्टम है वो इंतहाई पेचीदा है, और उसी पेचीदगी के
کی روشنی میں یا اس پوشیدگی کی آڑ میں ہماری عدلیہ جس انداز سے ریلیف دے رہی ہے وہ ایک غلط روایت پیدا کر رہی ہے. اب عدلیہ کا یہ کہنا کہ آپ گیٹ پہ آ کے ہم دستخط کروا لیں گے، یہ تو پاکستان کی کسی عدلیہ کی تاریخ میں ایسا واقعہ پیش ہی نہیں ہوا کہ جب آپ اگر وہ عدالت پہ نہیں پیش ہوتے تو اس کا باقاعدہ ظاہر ہے کہ آپ عدلیہ کے جو جج صاحب جو تھے وہ گھر چلے جاتے، کہتے ٹھیک ہے میں گھر جا رہا ہوں، عدلیہ کا ٹائم ختم ہو گیا. اب اس کے لیے رات کو 11 بجے تک 10 بجے تک انتظار کرنا اور پھر یہ کہنا کہ یہ ہمارے لیے رول ماڈل ہے. تو میں تو کہتا ہوں ہماری عدلیہ جو ہے وہ پاکستان کی اسٹیٹ کو دیکھے، پاکستان کو، ریاست کے مفاد کو دیکھے. آپ ایک شخصیات کے پیچھے اپنی تمام روایت تبدیل کر رہے ہیں. عدلیہ کے گیٹ پر آپ دستخط کروا رہے ہیں اور وہ اندر نہیں آ رہے، پھر اس کے بعد وہ نام نہاد کہہ رہے ہیں کہ جو مجھے خطرہ ہے، اس لحاظ سے یہ بات کرنا، یہ ساری چیزیں جو تھی وہ انتہائی طور پر جو تھے نامناسب تھی. اور ہمیں عدلیہ کے سے یہ توقع نہیں تھی کہ اس انداز سے پاکستان کی ریاست کو جو ہے وہ ایک سوالیہ نشان تو ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن عدلیہ کے نظام کو سوالیہ نشان بن گیا اور عدلیہ پہ لوگوں کا جو اعتماد تھا وہ زمین بوس ہو گیا. اب بھی جب بھی جاتے ہیں عدلیہ میں 10,000 5,000 6,000 4,000 جو جاتا ہے وہ بھی عدلیہ کے جسٹس صاحب کو کہنا چاہیے کہ جناب میں کیس کی سماعت ہی نہیں کرتا ہوں، آدھے گھنٹے میں کیمپس خالی کیا جائے. وہ بھی نہیں کہتے. اس لحاظ سے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ سارا سسٹم کو تبدیل کرنے کی ضرورت پیش آئے گی. جہاں تک عمران خان صاحب کا الیکشن کمیشن میں کیس ہے وہ بہت سیریس کیس ہے، اور جو ان کی اپنی ایک ٹیرم کا کیس ہے، ان کی بیٹی کا معاملہ ہے، وہ بھی بہت سیریس کیس ہے. وہ بھی عدلیہ جو اس کے بارے میں ہی فیصلہ کرے گی، اور الیکشن کمیشن پاکستان بھی بہت اہم فیصلہ کرنے کی طرف جا رہا ہے. ان کو توہین الیکشن کمیشن بھی ہے، فارن فنڈنگ کیس بھی ہے، اور کل جو ہو رہا ہے اپنا جوائنٹ سیشن کا پارلیمنٹ کا یہ بہت امپورٹنٹ ہے اور اس میں بڑے بڑے اہم فیصلے ہونے ہیں. تو یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ حالات اچھے نہیں جا رہے، لیکن بہرحال عدلیہ کو بھی چاہیے کہ اپنا سسٹم دیکھے. اچھا، اس سارے پس منظر میں اور اس سارے ماحول کے اندر قمر دلشاد صاحب، جو 2 صوبوں میں الیکشنز کی بات ہو رہی ہے، اس کو کیا آپ دیکھ رہے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی تیاریوں کے حوالے سے، اور جو چیلنجز ہیں اس وقت اس سیاسی ماحول کی وجہ سے اور اس ظاہر ہے تناؤ کی وجہ سے؟ الیکشن کمیشن جو ہے کہ 2 صوبے میں خراب ہو رہے ہیں. تو صوبہ پنجاب کے بارے میں تو الیکشن کمیشن پاکستان نے ابھی تک اپنا فیصلہ جو ہے وہ بڑی اہم میٹنگ ہوئی ہے آج بھی اور کل بھی، اور پنجاب گورنمنٹ نے تمام جو ڈاکومنٹ بھجوائے ہیں کہ ہمیں خطرہ ہے کہ پولیس اسٹیشن پہ اٹیک کیا جائے گا، اور اس لحاظ سے نظر یہی آ رہا ہے کہ بہت شدید اس کا تحفظات ہیں پنجاب گورنمنٹ کو بھی. تو ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ ممکن ہے کہ یہ الیکشن کمیشن پاکستان جو ہے کل کے پارلیمنٹ کے سیشن پر اس پر غور و خوض بھی کیا جائے گا، اور ہمارے جو حساس اداروں کو جو ڈائریکٹر جنرل ہیں ملٹری آپریشن اور سیکرٹری ڈیفنس، اس طرح آئی بی اور آئی ایس آئی اور ایم آئی کی جو انہوں نے جو بریفنگ دی ہے الیکشن کمیشن پاکستان کو، وہ بڑی اہمیت کی حامل ہے. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو سٹاف کی پروٹیکشن نہیں دے سکتے. اب یہ دیکھیں کہ تقریباً 9.25 لاکھ سٹاف چاہیے ہمارا جو ہے الیکشن کمیشن نے، جو 67,000 پولنگ اسٹیشن ہیں، اور اس کے پولنگ اسٹیشن کی حفاظت کرنا، اور پولنگ اسٹیشن سے جو فارم 15 جو ہے فارم 16 جو ہے فارم 45 جو ہے اس کو ریٹرننگ آفیسر تک پہنچانا، یہی بہت بڑی اہم ذمہ داری ہے. یہ سارے معاملات کو الیکشن کمیشن نے غور و خوض کرنا ہے، دیکھنا بھی ہے، اور ہمارے حکومتی ادارے بھی دیکھ رہے ہیں. اور اس لحاظ سے مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ کل جو پارلیمنٹ کا جو سیشن ہو رہا ہے اس میں بھی سب باتیں جو ہے وہ زیر غور آئے گی، اور باقاعدہ زیر بحث بھی آئے گی. اور تو یہ سارے معاملات جو ہے یہ ریاست کے مفاد میں دیکھنا ہے، اور فیصلہ الیکشن کمیشن پاکستان نے ریاست کے مفاد میں اور تمام آئین اور قانون کی روشنی میں فیصلہ کرے گا. لیکن آپ کل کا اجلاس جو ہو رہا ہے پارلیمنٹ کا بہت امپورٹنٹ ہے. کل کا اجلاس جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، آپ کہہ رہے ہیں پارلیمان کا جو مشترکہ اجلاس ہے. بہت بہت شکریہ قمر دلشاد صاحب آپ کا. گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک لیں گے، بریک کے بعد پروگرام جاری رہے گا. سحر کا وقت ہے اور ہر طرف نور چھایا ہے. خدائے پاک تیرا شکر، پھر رمضان آیا ہے. رمضان المبارک
नेकियों का रूह परवर महीना, बंदगी का सफीना। पाकिस्तान टेलीविजन एक बार फिर लाया है रमजानुल मुबारक की खसूसी सहरी नशरियात। बातें होंगी दीन मुबीन की, इसकी अजमतों फजीलत की, जिक्र होगा शहर रमजान के फजाइल का, कुरान मजीद फुरकान हमीद की अजमतों का। मुनव्वर करेंगे दिलों को हमदिया और नातिया कलाम, सूफियाना कलाम से मिलेगी कल्बी राहत। जानेंगे इल्म की बातें हर्फ और हिकमत के सेगमेंट। मोहब्बत, ईसार, हमदर्दी, सब्र तहम्मुल, सहरी नशरियात का हर एक उन्वान होगा सबक आमोज़। कौन कौन होंगे हमारे सहरी के मेहमान, किचन में होंगी सेहत की बातें हमारे न्यूट्रिशनिस्ट के साथ। देखना मत भूलिएगा रमजान पाकिस्तान की खसूसी सहरी नशरियात सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क पर हमारे साथ। प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। इब्राहिम खान साहब, आप बताइएगा, कुछ सवालात तो उठाए गए कि बहुत से मामलात तो ऐसे थे जो आपकी वजह से ही हुए, यानी जाहिर है इलेक्शन आप दबाव डालना चाहते थे कि इलेक्शन एक साथ हो, वो नहीं हो पाए। दो सूबों में आपकी हुकूमत मौजूद थी, आपने अपनी हुकूमत को ख़ुद ख़त्म किया। ये आप रिटेन रख सकते थे लेकिन आपने ख़त्म कर दी अपनी हुकूमत को। फिर जो बहुत से मामलात थे, जो आप इकॉनमी की बात कर रहे हैं, आपने कर्ज़ों के हवाले से भी बात की, ये सारे मामलात, और फिर सीपैक के हवाले से जो सना ने भी कहा कि आपके दो वज़रा ने, बड़े अहम वज़रा थे, उन्होंने मुख्तलिफ टाइम्स में ऐसे बयानात दिए, तो बहुत से मामलात जो हैं वो आपसे भी गड़बड़ हो गए थे। मैं आपको क्लियर करता हूँ। एक तो मेरे ऊपर मल्टी डायरेक्शनल अटैक है 3 साइड से। पहले तो मैं जवाब देना चाहूँगा कमर साहब का कि कमर साहब मुझे वो इलेक्शन कमीशन में साहब का सेक्रेटरी कम लग रहे थे कि कहीं जेंडर सिलेक्शन के जो हैं वो मुझे ज़्यादा लग रहे थे कि किसी लैब में काम करते रहे हों कि कौन किसकी बेटी है किसकी नहीं है। लोगों की ज़ातियात पे जाना मकसद है। आपने उनको एक एज ए स्पेशलिस्ट बुलाया था कि यार मुझे इलेक्शन कमीशन के हवाले से आप थोड़ा ब्रीफ कर दें, और वो चले गए। अच्छा, वो चले गए जेंडर सिलेक्शन पे कि कौन किसकी बेटी है, बेटा है या नहीं है। मकसद है इस किस्म की ये माइंड सेट है इन लोगों का। मैं सना साहिबा का एक जवाब देना चाहूँगा 2 चीज़ों का। उन्होंने कहा कि जी हमारे ऊपर टोटल टाइम स्पेन है 3.5 साल या 3.25 साल लगा लीजिए स्ट्रेच करके। 35 साल उससे पहले भी नून लीग और पीपल्स पार्टी और ये मार्शल लॉ का दौर रहा, अब भी ये गवर्नमेंट में है। जिस वक्त मुशर्रफ 2007 में छोड़ के गया है तो पाकिस्तान पे टोटल कर्जे थे 6,000 अरब। 6,000 से 30,000 अरब का मकसद है 5 गुना। इन्होंने 5 गुना कर्जा बढ़ाया, और अगर ये मैं इनके कर्जे को भी कैलकुलेट कर लूँ जो हमारे ऊपर कैरिंग है, तो हमारा फिर भी जो ये छोड़ के गए उसका 50% है। कहाँ 50% और कहाँ 500%। ये फ़र्क को ज़रा महसूस कीजिएगा। अब आ जाते हैं आपके सीपैक की तरफ। मुल्तान सक्खर मोटरवे जो बना, तो मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आज आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मेरे पास वो उसका कॉन्ट्रैक्टर जो है आया कि जी ये आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी लगती है, यहाँ पे लोग मेरी जो है मशीनरी वगैरह सारी उठा के ले गए हैं। और मैंने कहा भाई कैसे हो सकता है, पाकिस्तान है, कानून है। कोई मैं उस वक्त MNA नहीं था, इलेक्शंस भी नहीं हुई थी। तो मैंने कहा यार क्या वजह है। मैंने उन लोगों को बुलवाया, उन्होंने कहा जी हमारे इन्होंने पैसे देने हैं, किसी से वो मट्टी ली थी, किसी का कुछ पैसे देने थे, किसी के कुछ पैसे देने थे। मैंने कहा यार इतना बड़ा प्रोजेक्ट और उसमें इतने आपको प्रॉफिटेबिलिटी होती है, उसके बावजूद आप इन गरीब लोगों के पैसे क्यों नहीं दे रहे। तो जनाब मुझे इट वाज टू माय सरप्राइज उन्होंने मुझे बताया कि जी मैं सबलेट वाला हूँ। मैंने कहा क्या मकसद सबलेट। उसने कहा जी चाइनीज़ ने लिया था ये जो है ये कॉन्ट्रैक्ट मुल्तान सक्खर मोटरवे का। चाइनीज़ ने ये कॉन्ट्रैक्ट लिया था
1450 रुपए पर स्क्वायर मीटर अर्थ फिलिंग का, और हमें जो है पाकिस्तानियों को उन्होंने सबलेट कर दिया वही कॉन्ट्रैक्ट 265 रुपए पर स्क्वायर मीटर का। अब आप यहाँ से खुद अंदाज़ा लगा लें कि कितना जो है उसमें नेशनल एक्सचेकर को लॉस हुआ। इसलिए जो है हमने नेक्स्ट जो मोटरवे बननी थी फ्रॉम सक्खर ऑनवर्ड्स टुवर्ड्स कराची हैदराबाद, तो उसमें हमने कंपटीशन कराया कि नहीं यार ये कंपटीशन हो जाए, मुल्क का पैसा है, कौम का पैसा है, इतने हाई रेट्स पे दे के हम कैसे जो है मुल्क का ये नुकसान कर सकते हैं। तो चाइनीज उस बात से नाराज हुए और वो अपनी जगह पे ठीक थे कि आपको वो ऑब्जेक्शन उस वक्त की गवर्नमेंट को, जो कि नून लीग की गवर्नमेंट थी, उनको ये सोचना चाहिए था, लेकिन उन्होंने ये नहीं सोचा। वो तो यूज्ड टू थे मुल्तान लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे के, नहीं, लेकिन इसमें जिसके बाद के फिर वो ये वही बात कर रहे हैं, ये सारे हमारे से वजूद में है। वही बात कर रहे हैं इब्राहिम खान साहब, जो कि आपके वजीर जो हैं मुराद सईद साहब जब कम्युनिकेशन के वजीर थे तो वो ये कहते थे कि एहसन इकबाल साहब ने ये किया वो किया, और फिर फ्लोर ऑफ द हाउस आपको याद है कि एहसन इकबाल साहब ने क्या कहा था। फिर आप लोग 3.5 पौने 4 साल हुकूमत में रहे, आपके पास इख्तियार भी था, आपके पास सब कुछ था, लेकिन आप साबित कुछ नहीं कर सके। आप गुफ्तगू को आगे लेकर चलते हैं, आगे लेकर चलते हैं इब्राहिम खान साहब। बात यह है कि हम सवाल यहां पे ये उठा रहे हैं कि ये तशद्दुद, ये वायलेंस, इमरान खान साहब जाहिर है आप तहरीक इंसाफ के वो लीडर हैं, वो इस मुल्क के वजीर आज़म रहे हैं। अगर ऐसा माहौल वो बार बार पैदा करते रहेंगे, क्रिएट करते रहेंगे, तो देखें आप लोग ऑपोजिशन में हैं, गवर्नमेंट जो ऑपोजिशन जो होती है वो गवर्नमेंट इन वेटिंग होती है। ये मुल्क उतना ही हुकूमत का है, उतना ही ये आपका है। बिल्कुल ऐसे है। अब जवाब ले लीजिए, खान साहब को एक तरफ तो उधर एक्सपोज किया जाता है कि पहले उन पे असैसिनेशन अटेम्प्ट हो चुकी थी, जिसने असैसिनेशन अटेम्प्ट की थी उसको ये प्रिविलेज है कि वो जेल में बैठ के अपने जितने भी मुकदमात हैं उनको फेस कर सकता है उस पे वीडियो लिंक पे, जबकि जो एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है उसको वीडियो लिंक पे बयान देने की इजाजत नहीं। तो वजीर आला तो आपके ही थे ना, वजीर आला तो आपके ही थे, परवेज इलाही साहब आपकी हुकूमत थी, आपके वजीर आला पीछे उनके घर को, पीछे उनके घर पे चढ़ा दिए गए। अब मैं तो अब की बात कर रहा हूं ना। अब जब वो गए इस्लामाबाद, उन्होंने कहा जी कि आपने हर सूरत पेश होना है, तो उसके आगे सारी रुकावटें खड़ी की गई। इवन के वो जो जुडिशल कम्प्लेक्स था उसके ऊपर भी पुलिस खड़ी हुई जो है पथराव कर रही थी। अच्छा, और फिर वो अननोन लोग जो खड़े हुए थे वहां पे वो हैंडकफ्स लेके। अच्छा देखें ये तो ऑन वीडियो है, ऑन रिकॉर्ड है हर चीज, इसमें सारा कुछ जो है रिकॉर्ड पे आ चुका है, जिसकी वजह से वो एंकर को भी उठा के जो है गायब किया हुआ है। अभी आज मेरे ख्याल में दूसरा तीसरा दिन है। अच्छा चलें, मैं आता हूं आपकी तरफ में राना साहब से, राना साहब को भी शामिल। राना साहब आप फरमाइएगा। अच्छा, राना साहब की तरफ जाने से पहले सना मिर्जा की तरफ जाऊंगा। सना आप बताइएगा कि ऐसी सूरत हाल के अंदर जहां तहरीक इंसाफ तो अपनी बात कर रही है कि नहीं वो तो जाहिर है उनको थ्रेट है, हम तो सबके लिए दुआ गो हैं और हर लीडर की सिक्योरिटी भी होनी चाहिए और हम दुआ भी करते हैं कि अल्लाह हर एक को महफूज भी रखे, लेकिन बार बार इस तरह की बात करना और फिर इस तरह के जत्थों का आ जाना और फिर इसके नतीजे में ढाल की शक्ल में इन कारकुनों का पेश होना और फिर अदालत में पेश न होना, ये भी तो एक अजीब मंजरनामा पेश कर रहा है ना। आप दुरुस्त कह रहे हैं। मैं इब्राहिम साहब से एक छोटी सी बात जरूर आपकी इजाजत से कहना चाहूंगी कि इब्राहिम साहब उन चंद लोगों में से हैं पीटीआई के जो बड़ी सेन वॉइसेस हैं। मैंने जो कोट किया था ना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में बहुत कुछ खराब हुआ, 45,000 अरब पे वो छोड़ के गए, इन्होंने मुशर्रफ साहब के दौर का हवाला दिया, तो मैं ये भी कह रही हूं कि नून लीग के दौर में भी कोई दूध और शहद की नहरें नहीं बह रही हैं। जिसको ये 45,000 अरब पे छोड़ के गए थे वो 60,000 अरब पे जा चुका है। तो ना वो दौर अच्छा था, ना ये दौर अच्छा है, ना वहां की पॉलिसीज अच्छी थी और ना ही पिछले एक साल की पॉलिसीज अच्छी हैं। तो ऑब्वियसली पॉलिसीज के ऊपर काम नहीं किया जाता, सियासी तौर पर एक दूसरे के ऊपर इल्जाम तराशी और लेग पुलिंग पे काम होता है। जहां तक आपने खान साहब के कोर्ट में पेश होने की बात की है, उन्होंने एक मरतबा फिर चीफ जस्टिस से अपील की है कि जी मुझे थ्रेट्स हैं, मुझे सिक्योरिटी फराहम की जाए। अगर खान साहब को वाकई थ्रेट्स हैं और जिस तरीके से पिछले 2 रोज से वो कह रहे हैं कि उनके पास सबूत मौजूद है, तो मेरा ख्याल है कि हुकूमत को एक सेकंड नहीं लगाना चाहिए,
حوالے سے کوئی کمیٹی, کوئی ایسی لیڈرشپ یا کوئی ایسا سسٹم بنانا چاہیے جس سے خان صاحب وہ پروفس رکھیں, کیونکہ خان صاحب نے جب سائفر کا مفروضہ نکلا تھا, پھر امریکی صدر سے لے کے وہ پاکستان, پھر پاکستان کے آرمی چیف, پھر آرمی چیف سے صوبائی وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی, میرا خیال ہے کہ ان تمام لوگوں کے حوالے سے جن شخصیات کا میں نے نام لیا اور کچھ کو شاید میں بھول بھی گئی ہوں, جن کا حوالہ دیا, وہ بارہا یہ کہتے رہے کہ جی میرے پاس ثبوت ہیں اور ان تمام لوگوں نے ساری کانسپریسی کریٹ کی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ خان صاحب سے وہ ثبوت لیے جانے چاہیے, اور اگر وہ ثبوت جینون ہے تو اس کے اوپر فیصلہ ہونا چاہیے. لیکن خان صاحب کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے, وہ ایک ایسی مثال سیٹ کر رہے ہیں کورٹس کے سامنے نہ پیش ہو کے, جس سے کورٹس کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان بن رہا ہے. جس طریقے سے آج میٹنگ ہوئی اور اس میں نہ صرف یہ کہ سیکیورٹی ادارے بلکہ لیڈرشپ بھی بیٹھی, اور انہوں نے کہا کہ جی عدالتیں جس قسم کے فیصلے کر رہی ہیں اس کے اوپر بہت سوالات اٹھ رہے ہیں اور اٹھنے والے ہیں, تو obviously حکومت اس کے لیے کوئی لاہے عمل ضرور بنائے گی. تو خان صاحب کو کم از کم ایک انسٹیٹیوشن کو کنٹروورشل نہیں بنانا چاہیے, اسٹیبلشمنٹ کو وہ پہلے ہی بنا چکے ہیں. اب وہ صحیح ہے یا غلط, اس کی رائے میں فیصلہ میں عوام پہ چھوڑتی ہوں, لیکن اب جو جوڈیشری بچی ہے کم از کم اس کے اوپر سوالات نہ کھڑے کریں, اور اگر وہ کورٹس ان کو سنتی ہیں, ان کو سیکیورٹی فراہم کرتی ہیں یا کرواتی ہیں, تو پھر یقیناً خان صاحب کو کورٹس میں پیش ہونا چاہیے, ورنہ وہ ایک ایسی مثال سیٹ کریں گے کہ لوگ آج میں ہوں, کل آپ ہیں, کل کوئی دوسرا سیاستدان ہے, جب ان کو کورٹس بلائیں گے, ان کے وارنٹ نکلیں گے تو وہ اس کو 1% بھی بادر نہیں کریں گے, نہ وہ کورٹس میں پیش ہوں گے, نہ ان نوٹسز کا کوئی جواب دیا جائے گا. آج نیب میں خان صاحب کو بلایا جانا تھا, وہاں بھی پیش نہیں ہوئے, وہاں سے بھی انہوں نے ضمانت اپنی کروا لی ہے کورٹ سے نیب کے کیسز کے حوالے سے بھی. تو میرا صرف کہنا یہ کہ خان صاحب کے پاس اگر تمام ثبوت موجود ہیں اور اپنے حوالے سے وہ اپنے پورے کیس کو آگے پٹ اپ کر سکتے ہیں, تو خان صاحب کو ان چیزوں سے بھاگنا نہیں چاہیے, ان کو فیس کرنا چاہیے جیسے ایک میچور سیاسی لیڈر کر سکتا ہے. رانا احسان صاحب آپ بتائیے گا, یہ ساری باتیں آپ کے سامنے, چیلنجز کا بھی آپ کی حکومت کو سامنا ہے, اتحادی حکومت کو معاشی چیلنجز ہیں, اور عوام جو ہے وہ حکومت کی طرف ہی ظاہر دیکھتی ہے. کیا آپ ان چیلنجز سے نبردآزما ہو پائیں گے, ان چیلنجز سے نمٹ پائیں گے؟ دیکھیں, ان چیلنجز کو تو ہم جو ہے ہیڈ آن ٹیک کر رہے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے وہ سخت اقدامات لیے جو سیاسی طور پہ پاپولر نہیں تھے اور جس کا ہم نے بہت نقصان اٹھایا ہے, مہنگائی بھی ہوئی ہے. لیکن اگر وہ ہم نہ لیتے تو ملک ڈیفالٹ کر جاتا. تو ہماری تو بارہا کوشش ہے کہ IMF کا معاہدہ بحال ہو, اور اس کے لیے جتنے پرائر ایکشنز ریکوائرڈ ہیں وہ ہم نے پورے کیے ہیں. تو آپ کو نظر نہیں آئے ہوں گے فائنانس منسٹر عمران خان پہ کامنٹ کرتے ہوئے, نہ کامرس کے نہ انڈسٹری کے. تو وہاں تو کام چل رہا ہے, حکومت اپنی ذمہ داری جو ہے وہ نبھا رہی ہے. لیکن ادھر اگر عمران خان عدالتوں کا تمسخر اڑائیں گے, جوڈیشل کمپلیکس میں جا کے جلسے کریں گے, دھاوا بولیں گے, تو ڈیفینیٹلی پھر وہ اس کے اوپر بھی بات چیت ہوگی, اور وہ جو ادارے جو ان چیزوں سے ریلیٹڈ ہیں وہ اپنا ایکشن میں آئیں گے, اور وہ سب کچھ ہو رہا ہے. دیکھیں یہاں میرا پوائنٹ یہ ہے, یہ کہتے ہیں بار بار کہ جی ان کو حملہ آور ہو گئے, ان کے اوپر اٹیک ہوا. تو وہ اٹیک جو ان کے اوپر ہوا وہ محمد نوید نامی آدمی نے ان کے دور حکومت, پی ٹی آئی کے پنجاب کے دور حکومت میں کیا, اور انہوں نے ان کو حراست میں لے لیا. اور پھر جو انکوائری ہوئی اس سے کچھ نہیں نکلا, کوئی چیز ثابت نہیں ہوئی کہ آج کی حکومت اس میں انوالو ہے, یا وہ ایک سولو آدمی تھا, اس کا سولو اقدام تھا. تو اس کے اوپر اب وہ سیاست کرنا کہ یہ میرے اوپر کوئی قاتلانہ حملہ کرنے چاہ رہے ہیں, تو یہ تو بہانہ اگر ہر کوئی بنانا شروع کر دے کہ میرے پہ مجھے اس وقت کی حکومت مارنا چاہ رہی ہے, اس لیے میں عدالتوں میں پیش نہیں ہو سکتا, اس لیے جو حاضری کا رجسٹر ہے وہ میرے گھر یا میری گاڑی تک پہنچا دیا جائے, اور اس لیے جو میرا وکیل ہے وہی جو ہے وہ ایویڈنس دے دے کہ میں نے عمران خان کو کورٹ کے قریب دیکھا ہے, تو آپ اس کی حاضری مارک کر دیں. تو یہ پھر نظام سب کے لیے اوپن کر دیں, جتنے لوگ ہیں حاضری کے اٹینڈنس کے رجسٹر ان کے گھروں پہ بھجوا دیں, اور ان کو آن لائن آپ نے اگر فرد جرم عائد کرنا ہے تو وہ بھی آن لائن کر لے, یا اگر آپ الاؤ کرتے ہیں تو ہم لوگ اپنا جو جلسہ ہے وہ جوڈیشل کمپلیکس میں کریں, تاکہ جو جج ہے اس کو پتا ہو کہ اگر اس نے کوئی ایسی ویسی بات ہمارے خلاف کی تو ہم اس کو جو ہے نا اٹھا کے اس کے ساتھ پتہ نہیں کیا کچھ کر دیں گے. تو اگر یہ نیا ٹرینڈ عمران خان اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں تو یہ سب اس پہ فیصلہ کریں, اور سارے پاکستانیوں کو اس کا حصے دار بنائیں, تاکہ جو بچا کچھ رہ گیا ہے اس ملک کے اندر اس کا بھی جو ہے وہ تہس نہس ہو جائے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بڑا خطرناک طریقے سے عمران خان ان معاملات کو ڈیل کر رہے ہیں, اور ہمیں بریک ان چیزوں کو لگانی پڑے گی. تو یہ ریاست کی ذمہ داری ہے, یہ جو قانون نافذ کرنے والے لوگ ہیں ان کی ذمہ داری ہے. اب اگر آپ پیٹرول بم پھینکنا شروع کر دیں گے
اور آپ کہیں گے کہ یہ کون سی اتنی بڑی بات ہے جب آپ پولیس اپنے احکامات پورے کرنے جائے اور کوئی پیٹرول بم مار دے اور پھر جو ہے وہ اور ایکشن کرے ان لوگوں کے خلاف اور وہ لوگ اور اپنے جو ہے پارٹی سپورٹرز کو بلا دیں، تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. تو اگر یہ نیا ٹرینڈ ہے پاکستان میں تو میں سمجھتا ہوں یہ نہایت ہی خطرناک ہے. یہ ابراہیم خان صاحب، اگر آپ سمجھتے ہیں اور آپ کی لیڈرشپ سمجھتی ہے کہ الزامات ہیں یا ان پر الزامات لگائے جا رہے ہیں، تو قانون کے اندر بھی ایک ریمیڈی تو موجود ہے نا، ان کے لیے گنجائش تو موجود ہے ان کے لیے. چاہوں گا کہ یہ جس طرح سے پورٹرے کیا جا رہا ہے کہ جی کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ مل رہی ہے عمران خان صاحب کو، خدا کے لیے تھوڑا سا ذرا آنکھیں کھولیں. اسپیشل ٹریٹمنٹ تو ان کو ملی ہے جنہوں نے کنوکٹڈ 10 سال قیدی ہوئے قیدی کو جو ہے 50 روپے کے سٹامپ پہ بھیج کے، اور وہ 4 ہفتوں کے لیے گیا تھا، آج 4 سال ہو گئے ہیں وہ لندن میں بیٹھ کے اور وہاں سے پاکستان کو ڈسٹیبلائز کر رہا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب. تو یہ تانے دے رہے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان پہ لٹرلی اٹیک کیا تھا، ڈاکومنٹڈ ہے ہر چیز. سجاد علی شاہ صاحب اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان تھے. تو میں عرض یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ ان حالات میں جو ہے آپ دیکھیں کہ ایسے نہیں ہے کہ آپ کورٹس کو ڈکٹیٹ کریں. کورٹس موجود ہیں الحمدللہ، اور کورٹس جو ہیں وہ معاملات کو دیکھ رہی ہیں اور وہ قانون کو بہتر سمجھتے ہیں. ان کا کام ہے قانون کو ڈیفائن کرنا، اور وہ جو جس چیز کو ڈیفائن کر رہے ہیں وہ اپنی مرضی کے مطابق کر رہے ہیں. ان کے لیے بھی تو رات کو 12 بجے عدالت کھلی تھی تو اس وقت ٹھیک تھا. اب اگر خان صاحب سے انہوں نے وہ گاڑی میں سے لکھوا لیا ہے تو ان کو شدید افسوس ہے کہ باہر کیوں نہیں نکلے، کیونکہ اگر باہر نکلتے تو پھر وہ ایکسپوز ہوتے، اور وہ جو اوپر بیٹھے تھے عمارت کے اوپر بندے بیٹھ کے وہ جو کچھ بھی کرنا چاہ رہے تھے، اور جو نیچے بغیر وردی کے وہ جو بندے کھڑے ہوئے تھے وہ کفس وغیرہ لے کے جو ان کا پلان تھا وہ کامیاب نہیں ہو سکا. تو اللہ تعالیٰ جس کو بچانا چاہے بچا سکتا ہے. اور ججوں کو اب ڈکٹیٹ کرانا کہ کون سا انہوں نے ٹھیک کیا ہے اور کون سا ٹھیک نہیں کیا، ان کو اگر وہ 50 روپے پہ باہر بھیج دیا جائے تو وہ سب قانون کے اندر ہے. اور اگر خان صاحب کو اس کی ریئل لائف تھریٹ پہ اگر وہ ان کو کوئی ریلیف دیتے ہیں تو وہ انجسٹیفائڈ ہو گیا. تو میں کیا کہہ سکتا ہوں، کیونکہ یہ گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں، جو مقصد ہے کہ بچے سکے کی بات چاہیے، جو مرضی کہیں. راستہ تو یہی ہے کہ قانون کی عملداری قائم ہو اور بات چیت سے معاملات کو آگے بڑھایا جائے. کیونکہ دیکھیں، آپ الیکشنز کی بات ہم کر رہے ہیں، الیکشنز ایسے ہونے چاہیے جس پر انگلیاں نہ اٹھیں، اور جن ریفارمز کی شاید آپ بھی بات کرتے تھے، حکومتی اتحاد بھی بات کرتا تھا، ان ریفارمز پہ بھی کام نہیں ہو سکا. الیکشنز تو ایسے ہونے چاہیے جس پر نہ آپ اعتراض اٹھا سکیں اور نہ دیگر جماعتیں اعتراض اٹھا سکیں. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اس لیے ہم نے کہا تھا کہ وہ جو ہم نے کہا تھا یہ ووٹنگ مشین کا جو کانسیپٹ ہم لے کے آئے تھے تاکہ اس میں کسی کو اعتراض ہی نہ رہے، ہر چیز جو ہے وہ کلیئر ہو سب کے سامنے. اوورسیز پاکستانیز کا ہم نے کیا تھا اس لیے کہ وہ پاکستان میں 31 ارب ڈالر وہ ہمارے وقت میں بھیج رہے تھے سالانہ. اتنا بڑا کنٹریبیوشن تھا. آج تو ہم 1 ارب روپے کے لیے IMF کے آگے ہاتھ پھیلا رہے ہیں. جو ہمارے پاکستانی وہاں سے 31 ارب سالانہ بھیج رہے تھے ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ووٹ کا حق بھی نہیں ہے. تو اس قسم کے جو معاملات ہیں اس کو بیٹھ کے حل کرنا چاہیے، اور ایک ایسا معاملہ لے کے ایسا سلوشن ہو جس کے سب کو رزلٹ قبول ہو. ہم آج بھی کہتے ہیں جو بھی حالات ہیں اس کے باوجود آپ الیکشن کروائیں. 90 ڈیز کے اندر کانسٹیٹیوشنل بائنڈنگ ہے، ودن 90 ڈیز آپ نے الیکشن کروانے ہیں پروونشل اسمبلیز کے دونوں. اگر یہ نہیں کروائیں گے تو یہ بڑا سیویئر وائلیشن آف دی لا ہوگی، کانسٹیٹیوشن ہوگی. جی رانا صاحب، کسی صورت میں ہمیں اس کے وہ انتخابی اصلاحات پر بھی بات نہیں ہو سکی، کیونکہ اگر پھر ہوں گے پھر ایک دوسرے پہ سوالات اٹھیں گے، اعتراضات اٹھیں گے. یہ تو بات چیت کے ذریعے سے معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے تھا نا. بدقسمتی سے وہ نہیں ہو سکا. اب وہ ایک ایسے ماحول کے اندر الیکشن میں ڈریگ کر دیا گیا ہے کہ اب ظاہر ہے کہ وہ اصلاحات بھی نہ ہو سکے، اور پھر وہی ایک صورتحال بن گئی کہ جو جیتے گا یا جو ہارے گا وہ ایک دوسرے پر اعتراضات ہی اٹھائے گا. لیکن بدقسمتی سے جب انہوں نے ملک کو پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی طرف دھکیلا، بار بار یہ کہہ کے کہ ملک ڈیفالٹ کر رہا ہے، IMF کو خط لکھے، اور پھر اسمبلیاں جب ڈیزالو کر دی
تو ان کا دیکھیں یہ ایک بنیاد آپ رکھ رہے ہیں متنازع الیکشن کی. آج جو ہمارے پہ الزام لگ رہے ہیں کہ ہم الیکشن نہیں کرانا چاہ رہے, دیکھیں وفاق میں ہماری پی ڈی ایم کی حکومت ہے, تو یہی بات ہے نا کہ اگر کسی کی حکومت ہوگی, اس کے نیچے الیکشن ہوں گے پنجاب میں, اور تو اس کے رزلٹ تو کوئی بھی نہیں مانے گا, اور اگر یہ ہار جاتے ہیں تو کبھی یہ رزلٹ نہیں مانیں گے. اور اسی طرح جب صوبوں میں کسی کی حکومت ہوگی اور وفاق میں الیکشن ہوگا تو وہ بھی حاوی ہوں گی. یہاں تو نارمل الیکشن جو ہے اس کے اوپر لڑائی جھگڑا نہیں ختم ہوتا. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ الیکشن جو ہے وہ سارے ملک میں ایک ساتھ ہوں. اس لیے جو کل کا جو جوائنٹ سیشن بلایا گیا ہے, کل کا یا پرسوں کا, اس کے اندر ان معاملات پہ بحث ہوگی, اور اگر کوئی جو ہے امینڈمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے اوپر بھی سوچا جائے گا. تو یہ بہتر ہوگا کہ ملک میں ایک ساتھ الیکشن ہو. اس کے اوپر ڈیفینیٹلی اگر سارے سیاست دان یا جو جتنے بھی پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں وہ مل کے بیٹھ جاتے تو بات چیت بہتر ہوتی. لیکن میں تو یہی تو بتا رہا ہوں کہ عمران خان جس نے اسمبلیاں ڈیزالو کی, اس کے 99% بقول ان کے اپنے حمایتیوں کے, اور اب ان کے صدر بن گئے پارٹی کے, ان کے بقول 99% ممبر جو تھے وہ اسمبلیاں ڈیزالو نہیں کرنا چاہتے تھے. لیکن اس آدمی نے بغیر مشاورت کے, بغیر کسی کولیشن پارٹنر کے مشاورت کے, اپنے پارٹی ممبرز کے مشاورت کے اس نے ڈیزالو کر دی, کیونکہ اس کو لگتا تھا وہ ابھی پاپولر ہے اور وہ ابھی الیکشن ہو جائیں گے تو وہ اقتدار میں آ جائے گا. تو اگر اس مقاصد سے آپ اسمبلیاں ڈیزالو کریں گے کہ آپ اس وقت پاپولر ہیں ملک کے, نہ آپ معاشی حالات کو دیکھیں گے, نہ ملک کے آپ جو ہے وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کو دیکھیں گے, تو ڈیفینیٹلی پھر یہاں چیزیں آگے بہتری کے ساتھ اور سموتھلی نہیں بڑھیں گی. تو یہ معاملات اگر دیکھیں, اگر کوئی الیکشن ڈیلے بھی ہوں گے آئینی طریقے سے, اگر ممکنہ طور پہ ہو سکے تو ہوں گے, ورنہ نہیں ہوں گے. ورنہ الیکشن جو ہے وہ اپنے ٹائم پہ ہوں گے. یہ اب آپ درست بات کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز جو ہے وہ آئین اور قانون کے دائرے کے اندر ہونی چاہیے, اور جو اصل راستہ ہے وہ اس وقت جو ایک پریشانی کا باعث ہے, سیاسی درجہ حرارت, سیاسی تناؤ, یہ صرف مذاکرات کے ذریعے سے ہی معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ رانا احسن افضال خان صاحب اور ابراہیم خان صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. ثنا مرزا, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اس گفتگو میں جوائن کیا. دراصل جو جمہوری نظام ہوتا ہے, پارلیمانی نظام ہوتا ہے, وہ صرف حکومت کا نہیں ہوتا. اس میں جتنا کردار حکومت کا ہوتا ہے اتنا ہی اپوزیشن کا بھی ہوتا ہے. جتنی ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے اتنی ذمہ داری اپوزیشن کی بھی ہوتی ہے. آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے اس وقت جو ایک صورتحال درپیش ہے, دہشت گردی کا سامنا ہے ملک کو, معاشی چیلنجز کا سامنا ہے, یہ صرف بات چیت سے ہی آگے بڑھا جا سکتا ہے. اور جیسے کہ عرصے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ سیاسی جماعتیں ظاہر ہے ان کے اپنے اپنے نظریات ہوتے ہیں, اپنے اپنے ایجنڈے ہوتے ہیں, لیکن منیمم ایجنڈے پہ, کم سے کم ایجنڈے پہ جو کہ معیشت کا ایجنڈا ہے, جس پر میثاق معیشت ہو سکتا ہے, اس پر تو کم از کم تمام سیاسی جماعتوں کو ضرور بات کرنی چاہیے. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.